آفاق سن سیریز اردو اول سبق نمبر 1 حروف تہجی پڑھنا سیکھیں۔ الف المدا بے بھے پے پھے تے تے دو چشمی ہے تھے ٹے ٹھے سے جیم جے چے چھے خے خے دال دھے ڈال ڈھے زال رے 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 زے یہ سین شین سواد دوات توئیں زوئیں عین غین فے کیاف کاف کھے کاف دو چشمی ہے کھے گاف گاف دو چشمی ہے گھے لام لہ میم میم دو چشمی ہے مہ نون نون دو چشمی ہے نہ واو ہے حمزہ چھوٹیے بڑیے۔ مکمل اور مختصر اشکال والے حروف۔ دیے ہوئے حروف کے نام اور آواز روانی سے ادا کریں۔ المدا ٹے دو چشمی ہے ٹھے کاف کیاف کاف نون میں زوئیں جے سے خے پھے ڑے سین زال دواد دھے چے تے بے رے توئیں گھے ڈال بھے عین فے گاف ہے رے دھے تھے پے الف واو لام دو چشمی لے بڑیے میم زوئیں کھے دال سواد چھوٹیے نے غین لام حمزہ ٹے چھے زال رے ہے شین جیم۔ سبق نمبر 2 الف سے ارکان سازی۔ نصابی موضوع حروف علت الف واو چھوٹی بڑی سے ارکان سازی اور الفاظ سازی پڑھنا سیکھیں۔ بے الف با کاف الف کا تھے الف تھا با کا تھا تے الف تا گاف الف گا لہ الف لہ جیم الف جا لام الف لا گھے الف گھا سین الف سا میم الف ما چھوٹی جی الف یا بے الف با لام ساکن بال بے الف با بابا جیم الف جا گاف ساکن جاگ بے الف با جیم الف جا باجا صاد الف صاف ہے ساکن صاف تے الف تا ی الف یا تایا کاف الف کا نون ساکن کان لام الف لا ی الف یا لایا گے الف گھا سین ساکن گھاس جیم الف جا گاف الف گا جاگا۔ دیے ہوئے الفاظ پڑھیں۔ جیم الف جا لام الف لا جالا کاف الف کا لام الف لا کالا رے الف را جیم الف جا راجا دال الف دا تے الف تا داتا دھے الف دھا گاف الف گا دھاگا دھے الف جا رے الف را جھاڑا المدا جی ساکن المدا جیم ساکن آج چے الف جا رے الف را چارا ڈال الف ڈا لام ساکن ڈال المدا ٹے الف ٹا آٹا کھے الف کھا لام ساکن کھال پے الف پا لام ساکن پال سین الف سا رے الف را سارا تے الف تا ی الف یا تایا تھے الف تھا لام ساکن تھال جیم الف جا گاف الف گا جاگا دال الف دا لام ساکن دال یہ 3 حرف الفاظ بنتے ہیں سین الف سا تے ساکن سات یہ بھی 3 حرف الفاظ ہے چے الف چا ٹے الف ٹا چاٹا بے الف با تے ساکن بے الف با تے ساکن بات کھانا لایا
बाबा आया खाना लाया, ताया माला लाया। वाव से अरकान साजी पढ़ना सीखें। तेवा तो रेवा रो, जेवा जो, गफा गो, घेवा घो, येवा यो, जीमा जो, लामाओ लो, शीनवाओ शो, धेवा धो, बेवा बो, थेवा थो, बेवा बो लाम साकिन बोल, घेवा घोड़े अलिफ्रा घोड़ा, गाफो गो लाम साकिन गोल, थेवा थोड़े अलिफ्रा थोड़ा, रेवा रो काफ साकिन रोक, धेवा दो यलिफिया धोया, शीनवा शोरे साकिन शोर, सीनवा सो नून अलिफना सोना, खेवा खो लामलो खोलो, जीमा जोड़े बड़ो जोड़ो। दिए हुए अल्फाज दुरुस्त लफ्ज़ और रवानी के साथ पढ़ें। तोल, नोट, सोच, तोता, मोटा, लामलो गाफ साकिन लोग, जिमा जोड़े वड़ो जोड़ो, बेवबो लामलो बोलो, देवा दो नून लफना धोना, तेवा तो पेसाकिन तो, भेल लिफ भाग गावको भागो, मीमा मोरे साकिन मोर, छेवा छोड़े अलिफ्रा छोड़ा, तेवा तोड़े अलिफ्रा तोड़ा, घेवा गोड़े अलिफ्रा घोड़ा, रेवरो काफ साकिन रोग, खेवा खोलाम साकिन खोल, बेवा बोलाम साकिन बोल, जिमलिफ जागा वगो जागो, तेवा तो लामलो तोलो। छोटी ये से अरकान साजी। छोटी ये से अरकान साजी पढ़ना सीखें। पे छोटी ये पी, ते छोटी ये टी, काफ छोटी ये की, ते छोटी ये ती, दाल छोटी ये दी, लाम छोटी ये ली, थे छोटी ये थी, जीम छोटी ये जी, मीम छोटी ये मी, तेलुफ्ता लाम छोटी ये ली ताली, छेवा छोटे छोटी ये टी छोटी, तेवा तोड़े छोटी येड़ी तोड़ी, मीमा मोटे छोटी येटी मोटी, दालफदा दाल छोटी ये दी दादी, हे अलिफा थे छोटी ये ती हाथी, नून अलिफ नान छोटी ये नी नानी, काफ अलिफ काट टे छोटी ये टी काटी, भी अलिफ बाम छोटी भाई, ते अलिफ ताम छोटी ई ताई। दिए हुए अल्फाज दुरुस्त लफ्ज़ और रवानी के साथ पढ़ें। चलिफ चाबे छोड़िए बी चाबी, बेलिफ भाम छोड़िए भाई, थलिफ था लाम छोड़िए ली थाली, मीमलिफ माँ लाम छोड़िए ली माली, जीमा जोड़े छोड़िए ली जोड़ी, तेलिफ ताम छोड़ी ताई, गाफलिफ गाड़े छोड़िए ली गाड़ी, हेलिफ हाजिम छोड़िए जी हाजी, काफलिफ कार छोड़िए री कारी, सीमा सोचे छोड़िए ची सोची, देवा धो बे छोड़िए बी धोबी, लाम लिफला ठे छोड़िए ठी लाठी, रेवा रोटे छोड़िए टी रोटी, दाल नौ वाव अलिफा दाल छोड़िए दी वादी, बेलिफ बा कब छोड़िए की बाकी, गाफ गो भे छोड़िए भी गोभी, टेवा टोप पे छोड़िए पी टोपी, नूलिफ नाम छोड़ी नाई, हिलिफ हाथे छोड़िए ती हाथी, पेलिफ पान छोड़िए नी पानी। बढ़िए से अरकान साजी पढ़ना सीखें। ते बढ़िए ते, जीम बढ़िए जे, सीन बढ़िए से, थे बढ़िए थे, नून बढ़िए ने, हमसे बढ़िए आए, टे बढ़िए टे, रे बढ़िए रे, गाफ बढ़िए गे, ठे बढ़िए ठे, हे बढ़िए है, इसको पढ़ते लाम बढ़िए ले, चाय, बाजे, गाय, काले, जाते, धागे, भोले, छोटे, सोने, रोते। दिए हुए अल्फाज दुरुस्त लफ्ज़ और रवानी के साथ पढ़ें। सोफ़े, थोड़े, धोते, चाय, माथे, भागे, जागे, जाते, खाने, सोए, धागे, घोड़े, छोटे, गाय, रोते, ताले, बोले, तारे।
सबक नंबर 3 घर वालों को बताओ सुनाने की नज़म। निसाबी मौजू तहफ़्ज़ अतफ़ाल। घर से खेलने बाहर जाओ, खेलो कूदो मौज उड़ाओ, किसी से कुछ ना लेकर खाओ, पहले घर वालों को बताओ, उनसे कुछ भी ना छुपाओ, देकर टॉफ़ी कोई बुलाए, अपने साथ ले जाना अच्छा है, टॉफ़ी देखकर ना ललचाओ, पहले घर वालों को बताओ, उनसे कुछ भी ना छुपाओ, कोई तुमको हाथ लगाए, तुमको ये अंदाज न भाए, गुस्सा अपना उसे दिखाओ, पहले घर वालों को बताओ, उनसे कुछ भी ना छुपाओ, कोई कहे कि ये लो दाम, छुप कर दो मेरा काम, उसकी बातों में ना आओ, पहले घर वालों को बताओ, उनसे कुछ ना कभी छुपाओ। जी आरा। दी हुए अल्फाज दुरुस्त लफ्ज़ रवानी के साथ पढ़ें। रोके भाई, मोड़ो बाजा, घास राग, रोता ताली ताई सारे, तारे जाली, कान काटी साफ नाई, माली मोर, गाय दाने। है हैं मैं हूँ, पढ़ना सीखें। ये माली है, ये हाथी है, वो गोभी है, ये बाजे हैं, वो घोड़े हैं, वो तोते हैं। मैं स्कूल जाता हूँ, मैं खाना खाता हूँ, मैं आम लाया हूँ। मैं मेरा हम हमारा तुम तुम्हारा, ये मेरा बस्ता है, हम चिड़ियाघर गए। चिड़ियाघर। वो मेरा स्कूल है, तुम कौन हो, मैं रोज़ स्कूल जाता हूँ, तुम्हारा घर कहाँ है। पढ़ना सीखें। अलिफ ज़बर आ, बा ज़बर बा, जीम ज़बर जा, दाल ज़बर दा, सीन ज़बर सा, लाम ज़बर ला, दा ज़बर दा, सीन साकिन दस, रे ज़बर आ, बे साकिन रब, जी ज़बर जा, गाफ साकिन जग, अलमदा, दाल ज़बर दा, मीम साकिन आदम, लाम ज़बर ला, रे लड़, काफ ज़बर का, लड़का, रब से डर, बेज़बर बास, सीन साकिन बस, फेल फा, लाम साकिन फल, सीन ज़बर सा, रे सर, दा जोड़िए दी, सर्दी, जाल ज़बर जा, रे साकिन जर, दा ज़बर दा है, दा जर, दा, फल का रस पी। ज़ेर। पढ़ना सीखें। ते ज़ेर ती, जीम ज़ेर जी, तोइन ज़ेर तोइन, ज़ेती, फा ज़ेर फी, लाम ज़ेर ली, नून ज़ेर नी, ज़े पे ज़िप, दाल ज़ेर नून साकिन देन, बिल, बारिश, खालिक, ज़िद न कर, इस, दिल, वाहिद, काबिल, निब से लिख, पेश, खे पेश खू, रे पेश रू, आइन पेश ऊ, काफ पेश को, मीम पेश मू, नून पेश नू, पुल, ओढ़, तुम, सुरमा, मुर्गी, साबन, साबुन दो, दुम, उस, चुप, कुर्सी, साबुन, कुर्सी रख। मिलते हैं अगली वीडियो में।